बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूँ कि मालिक कायनात के फजल व करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, बहुत दिनों से हमारे जो देखने और सुनने वाले हैं, काफ़ी दिनों से वो हमसे कह रहे थे कि आप ही दुआ जहरा केस में क्या हुआ, उस हवाले से अपडेट करें। तो जब दुआ जहरा केस में कोई भी अपडेट होती है, हम बिल्कुल संजीदगी से और ज़िम्मेदारी से आपके साथ तमाम तर डिटेल जो है वो शेयर करते हैं। तो गुज़िश्ता 2-4 माह में क्या हुआ मुख्तसरन वो बताऊंगी। और नाज़रीन, गुज़िश्ता 2 माह यानी जून और जुलाई में अदालतों की छुट्टियां थी, तो ख़ास जो क्रिमिनल केसेस होते हैं वो चल रहे थे। उस हवाले से मेहदी काज़मी साहब ने दरख्वास्त लगाई हुई थी कि बच्ची की मुस्तकिल बुनियादों पे हम वालिदैन हैं, हमें कस्टडी दी जाए। तो उस पर जो है मुतवातर मुल्ज़िमान जो है वो डेट पे डेट लेते रहे। और नाज़रीन, बीच में ट्रायल चलना था, जिस हवाले से तमाम मुल्ज़िमान जो ज़मानत पे रिहा हैं, यानी कि गवाह निकाह खान, मुल्ज़िम ज़हीर, उसका भाई शब्बीर और उसकी माँ, ये 5 अफराद जो है ज़मानत पे रिहा हैं। तो उनके हवाले से ट्रायल चलना था। तो बीच में ऐसा होता रहा कि कभी खाली ज़हीर आया और आके उसने अपने वकीलों के साथ दरख्वास्त दे दी कि वालदा जो है बीमार है, वो नहीं आ सकती हैं और हमारे साथ ये मसला है वो मसला है, कर आके 2 महीने के वो टाइम जो था वो उन लोगों ने गुजार दिया। लेकिन गुज़श्ता जो तारीख थी, उस तारीख पे जिब्रान नासिर साहब ने इलियास मेमन साहब ADJ 7 जो हैं जज, उनको बताया कि आपने कहा था कि अगर ये लोग एक दफ़ा भी गायब हुए तो इनकी ज़मानत फौरी तौर पे कैंसिल हो जाएगी। जबकि ये मुतवातर गायब होते जाते हैं, दरख्वास्त भेज देते हैं, वकील आ जाता है, ये वकील का एसोसिएट आता है और वो तारीख पे तारीख लेके चला जाता है। जिसको सुनने के बाद इलियास मेमन साहब ने मुल्ज़िम ज़हीर और शब्बीर गवाह और निकाह खान और नूर बीबी के नाकाबिले ज़मानत गिरफ़्तारी जो है वारंट जारी कर दिए। लेकिन आज तक की डेट के अंदर इन लोगों को गिरफ़्तार नहीं किया गया। ये क्या वजह है, क्यों गिरफ़्तार नहीं किया जा रहा? हम तो कहते हैं कि ये बहुत बड़ा ताकतवर गैंग है और आप देख लें, अगर ये आम से लोग होते तो अब तक गिरफ़्तार हो चुके होते। इस बात को भी तकरीबन 15 से 16 दिन हो चुके हैं। और हम आपको बताते चलें कि मज़ीद 5 लोग जो कि कोई मुनीर है जिसने बच्ची को लेकर दर से दर फिरा है, और एक वसीम कोई MPA है, और वकील रऊफ़ खुर्रम जिसने ये जाली निकाह करवाने का माहिर है, वो काम ही यही करता है वो, और 2 लोग और हैं। सो ये 5 लोग हैं जिनको अभी तक गिरफ़्तार नहीं किया गया, ना ही इन्होंने किसी अदालत से रुजू किया, ना ही इन्होंने अपनी ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी कराई है। अफराद खुलेआम जो है मज़े से धड़ल्ले से फिर रहे हैं, और रऊफ़ खुर्रम जो है वो अपने केसेस बाकायदा जो उसने लिए हुए हैं लाहौर अदालत में, वो वहाँ पेश होता है और किसी की ताकत नहीं है कि उसको गिरफ़्तार कर ले। तो नाज़रीन, हम तो आपको पहले दिन से कहते हैं कि ये गैंग है, और गैंग ही इतना पावरफुल होता है कि जैसे कि आपने देखा कि पंजाब यूनिवर्सिटी का गैंग सामने नहीं आने दिया गया। यकीनन वहाँ से बच्चियाँ अगवा हुई हैं, बच्चियों के साथ एब्यूज़ हुआ है, बच्चियों के साथ जो है पता नहीं क्या क्या हुआ है। जब शब्बीर गिरफ़्तार हुआ था, उसके पास से 10 से 12 पासपोर्ट भी बरामद हुए थे। अब तक आप देखें कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के केस सामने आ चुके हैं, लेकिन पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वो खुल के सामने नहीं आया जा रहा है, क्योंकि बहुत बड़ा ताकतवर गैंग है। और हमने आपको बताया था कि बच्ची को जो है बाहर बाकायदा सौदा हो चुका था इसका। खैर नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। बात यह है कि जब पंजाब यूनिवर्सिटी का केस सामने नहीं आ रहा, उसके बाद आपने देखा कि भावलपुर यूनिवर्सिटी का केस आया, और उसके बाद बहुत सारी बच्चियों ने हिम्मत की और रोज़ाना की बुनियाद पे कोई ना कोई उनके हवाले से वीडियोज़ आ रही हैं। लेकिन अफसोस के जो MPA चीमा है, उसके बेटे के साथ कोई कानूनी कार्रवाई हुई, ना MPA चीमा साहब को गिरफ़्तार किया गया, और ना ही इस गैंग के मज़ीद इस पर काम किया जा रहा है। बल्कि मुतवातर जो हम देख रहे हैं, कुछ ऐसे वाक़यात हो रहे हैं कि हम भी जो है भावलपुर यूनिवर्सिटी इस्लामिया का जो केस है उसको रिपोर्ट नहीं कर पा रहे, क्योंकि मुतवातर ऐसे वाक़यात हो रहे हैं। कभी ट्रेन का हादसा हो जाता है, कभी कुछ हो जाता है। और उसके बाद गाज़ियाबाद यूनिवर्सिटी का केस भी आया, और उसमें भी आपने देखा बच्चियों ने बड़ी हिम्मत की, और एक बच्ची ने तो इतनी हिम्मत की, उसने कहा कि अगर मेरे मुल्ज़िमान को नहीं पकड़ा गया तो मैं खुदसोजी कर लूँगी। उसके बाद आपने देखा सिंध यूनिवर्सिटी के भी केस आए। मतलब पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों को जो है वो
بجائے تعلیم و تدریس ہوتی وہاں پہ ان کو بنجار خانہ بنا دیا گیا ہے. کھلے الفاظ میں کہا جائے تو وہ فحاشی کے اڈے ہیں. خیر ناظرین، اب آؤں گی میں زہرا کاظمی کیس کے اپڈیٹ کے حوالے سے. آج مہدی کاظمی صاحب ہمیشہ کی طرح کورٹ میں حاضر تھے اور وہی ہوا کہ آج بچی کی جو فیملی کورٹ ہے اس میں مکمل کسٹڈی والدین کے حوالے سے آج کیس چلنا تھا، اس کی سماعت ہونی تھی اور کراس کوئسچننگ ہونی تھی مہدی کاظمی صاحب سے اور سائمہ کاظمی صاحب سے ان کے موقف کے اوپر جو انہوں نے موقف اختیار کیا. لیکن ملزم ظہیر کا جو وکیل ہے وہ آیا اور آ کے اس نے پہلے پچھلی پیشی میں بھی جب ملزم ظہیر کا وکیل آیا تھا تو اس نے اپنی پسند کی آج کی تاریخ لی تھی اور کہا تھا کہ میں اپنا وکالت نامہ جمع کرا رہا ہوں اور میں اس پہ جو ہے دلائل دوں گا اور ہم اس پہ بات کریں گے یہ وہ. لیکن آج جب وہ آئے ہیں تو انہوں نے آ کے آج پھر جج صاحب سے یہ درخواست کی ہے کہ میں نے ابھی کچھ ہی دن پہلے تو اپنا وکالت نامہ جمع کرایا ہے اور میری تیاری نہیں ہے تو مجھے کیس اسٹڈی کرنا ہے، اس لیے مجھے ڈیٹ دے دی جائے. تو ستمبر کی تاریخ ان کو مل گئی ہے اور اب جو ہے اگلی سماعت ہوگی ستمبر میں. یہ لیٹسٹ اپڈیٹ ہے. ٹرائل کی تاریخ بھی آنے والی ہے لیکن دیکھیں جناب، جب جج صاحب نے کلیئر کٹ کہہ دیا کہ اب ان کی ضمانت کینسل کر دی گئی ہے اور ان کو گرفتار کیا جائے، مگر ظہیر کو، شبیر کو، نور بی بی کو اور ان کو ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا. نہ صرف ان کو گرفتار کیا گیا بلکہ جو لوگ اس کیس میں مفرور ہیں ان کو کئی بار اشتہاری قرار دیا جا چکا ہے، کئی بار ان کو نوٹسز جاری کیے جا چکے ہیں. لیکن افسوس کہ نہ تو پولیس ان کو گرفتار کر رہی ہے، نہ ان کے شناختی کارڈ بلاک کیے جا رہے ہیں، نہ ان کی پراپرٹی کو جو ہے سیل کیا جا رہا ہے. تو بہرحال اندازہ یہی کر سکتے ہیں آپ کہ بہت بڑی طاقتیں ہیں ان کے پیچھے جن کے سامنے ہماری پولیس کا بھی جو ہے پسینے چھوٹ جاتے ہیں اور ہماری پولیس بھی کچھ نہیں کر سکتی. بہرحال ناظرین، تو آپ کو یہ آج درہ زہرا کے حوالے سے اپڈیٹ کرنا تھا. امید کرتی ہوں کہ میں نے جو آپ کو اپڈیٹ دی ہے آپ اس کو سن کے کافی جو ہے مطمئن ہو گئے ہوں گے اور آپ جس طرح سے مجھ سے کہہ رہے تھے کہ زہرا کاظمی کیس میں فردر کیا ہوا تو آپ ہمیں بتائیں. تو وہ یہی ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ابھی کوئی اتنا خاص نہیں ہوا. بیچارے مہدی کاظمی صاحب اور ان کی وائف جو ہیں وہ ہر تاریخ پر جاتے ہیں لیکن تاریخ پہ تاریخ ہو جاتی ہے. آج ہمارے میڈیا کے دوستوں نے ان سے سوال کیا، جس طرح سے ڈیلے ٹیکٹس کی جا رہی ہے اور آپ ہر تاریخ پر آتے ہیں اور پریشان ہو کے چلے جاتے ہیں تو کہیں آپ مایوس ہو کے گھر تو نہیں بیٹھ جائیں گے. تو مہدی کاظمی صاحب نے یہی کہا کہ ڈیلے ٹیکٹس اپنائی جا رہی ہے. یقیناً ان کے پیچھے جو ہے ان کا مقصد یہی ہے کہ میں تھک ہار کے دل برداشتہ ہو کے گھر بیٹھ جاؤں. لیکن مجھے اللہ سے اور پاکستان کی عدالتوں سے بہت امید ہے کہ وہ ضرور ہمارے ساتھ انصاف کرے گا مالک کائنات، اور عدالتیں ہماری ضرور سست روی کا شکار ہیں، ضرور سست ہیں، لیکن میں مایوس نہیں ہوں. مجھے انہی عدالتوں سے جو ہے وہ انصاف ملے گا کیونکہ آج میری بچی جب میرے پاس ہے تو وہ بھی انہی عدالتوں سے ہی مجھے ملی ہے. تو بہرحال ناظرین، آج اگر بچی کی کسٹڈی کا فیصلہ ہو جاتا تو بچی کے مستقبل سے وابستہ تھا یہ فیصلہ، لیکن ایک تلوار ہے جو وہ لٹک رہی ہے اور جلد سے جلد اگر اس کو ترجیحی بنیادوں پہ حل کیا جائے تو کیا ہی بات ہوگی. لیکن افسوس کہ پاکستان کا نظام ایسا ہے کہ انسان اپنے حق کے لیے عدالتوں کے جوتیاں رگڑتے جو ہے جوان سے بوڑھا ہو جاتا ہے. بہرحال امید پہ دنیا قائم ہے اور مہدی کاظمی صاحب بھی بہت پر امید ہیں اور ان کا یہی کہنا ہے کہ انشاءاللہ تعالی مجھے انہی عدالتوں سے انصاف ملے گا. تو ہمیں بھی امید ہے کہ بہت جلد ان غریب والدین کو حق اور انصاف ملے گا اور ملزمان کو جو ہے وہ قرار واقعی سزا دی جائے گی. اجازت چاہوں گی اسی ریکویسٹ کے ساتھ کہ میرے نئے آنے والے بہن بھائی اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کو بہت خیال رکھیں، خوشیاں بانٹیں، خوشیاں سمیٹیں، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے. اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد.